अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मैं आपको क्लास 6 का चैप्टर बी अम्मा पढ़ाऊँगी और उसकी एक्सरसाइज करवाऊँगी। बल्कि मैं रीडिंग नहीं करवा रही हूँ, मैं सिर्फ उसकी एक्सरसाइजेज सॉल्व करवाऊँगी। तो देखिए, बुक की एक्सरसाइज में हमारे पास जो पहला सवाल है वो है नीचे दिए गए सवालात के जवाब लिखिए। तो उसके लिए हमारे पास पहला सवाल है, बी अम्मा का असल नाम क्या था। बी अम्मा का असल नाम आबादी बानो बेगम था। दूसरा सवाल है, उन्होंने शौकत अली की तालीम के लिए क्या किया। तो उन्होंने शौकत अली को अंग्रेज़ी स्कूल में दाखिल करवाने के लिए अपना बचा खुचा ज़ेवर गिरवी रख दिया। उसके बाद तीसरा सवाल है, उनके ख़ानदान के कितने अफराद को गोलियों से उड़ा दिया गया। तो उनके ख़ानदान के 250 अफराद को गोलियों से उड़ा दिया गया। बी अम्मा के शौहर का क्या नाम था। बी अम्मा के शौहर का नाम अब्दुल अली ख़ान था। फिर सवाल है, जब शौहर का इंतकाल हुआ तो उस वक्त बी अम्मा की उम्र क्या थी। शौहर के इंतकाल के वक्त बी अम्मा की उम्र सिर्फ 28 बरस थी। फिर हमारे पास सवाल है कि दोनों भाइयों ने किस नाम से शोहरत पाई। तो दोनों भाइयों ने अली बिरादरान के नाम से शोहरत पाई। फिर हमारे पास सवाल है, जब बी अम्मा ने दोनों के माफ़ीनामे का सुना तो क्या कहा। बी अम्मा ने ख़त लिखा कि अगर तुमने माफ़ी मांगी तो मैं वाकई तुम दोनों का गला घोंट दूंगी। उसके बाद हमारे पास सवाल है, अली बिरादरान को कितने साल कैद की सज़ा सुनाई गई। तो अली बिरादरान को 2 साल की कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुनाई गई। अब हमारे पास देखिए, सवाल नंबर 2 है, दिए गए लफ्ज़ों को दुरुस्त अल्फाज से पुर कीजिए। तो इसका देखिए, हमने ऑप्शंस नहीं लिखे हैं, सिर्फ मैंने ब्लैंक्स लिखी हैं। हमारे पास पहली ब्लैंक है, जान बेटा डैश पर दे दो। तो जान बेटा खिलाफत पर दे दो। आबादी बेगम की शादी डैश के गैर सियासी ख़ानदान में हुई, नागपुर का ख़ानदान था। वालिद के इंतकाल के वक्त मोहम्मद अली की उम्र डैश साल थी। वालिद के इंतकाल के वक्त मोहम्मद अली की उम्र 2 साल थी। फिर है हमारे पास, अभी मेरे डैश हाथों में क़ुव्वत बाकी है। अभी मेरे कमज़ोर हाथों में क़ुव्वत बाकी है। फिर है, आपने डैश उतारे बग़ैर ही इजलास से ख़िताब किया। तो आपने बुर्क़ा उतारे बग़ैर ही इजलास से ख़िताब किया। फिर है हमारे पास, दोनों ने कबूल कर लिया कि उन्होंने ही मुसलमानों को डैश पर उभारा है। तो दोनों ने कबूल कर लिया कि उन्होंने ही मुसलमानों को बगावत पर उभारा है। अब हमारे पास देखिए, इसका क्वेश्चन नंबर 3 है, झेल के दर्द झेल के मुतज़ाद अल्फाज लिखिए। हमारे पास देखिए अल्फाज है, बर्बाद, बर्बाद का आबाद, कदीम जदीद, बुलंद पस्त, सज़ा जज़ा। फिर है हमारे पास खूबसूरत, बदसूरत, अंधेरा, उजाला, ज़रख़ेज़, बंजर और कुदरती, मसनूई। अब हमें देखिए वाहिद की जमा और जमा के वाहिद लिखने हैं। तो हमने क्या किया, पहले सारे वाहिद लिख लिए जो हैं आम, आम का अवाम, सफ़ीर का सुफ़रा और नाज़िम का नाज़मीन। फिर हमने सारे जमा लिख लिए हैं। तो बीमारियां हैं, बीमारियां का वाहिद बीमारी, पहाड़ियां पहाड़ी, अफवाज फ़ौज, अफराद फ़र्द और वज़रा वज़ीर। अब हमारे पास देखें बुक का 5वां सवाल है, कॉलम अलिफ़ के जुमलों को कॉलम बे के जुमलों से मिलाइए। तो कॉलम अलिफ़ में देखें हमारे पास मैंने मिला के लिख दिए हैं। कॉलम अलिफ़ का पहला था हमारे पास, शौकत अली को अंग्रेज़ी स्कूल में बिठाना चाहा। तो इसका होगा, तो दीवार और माली सरपरस्त ने, तो देवर और माली सरपरस्त ने इनकार कर दिया। फिर है आपके पास, जब आपके 2 बेटे अली बिरादरान कहलाने लगे तो बी अम्मा 80 साल की हो चुकी थी। फिर है हमारे पास, दूसरे मुसलमान रहनुमाओं को गिरफ़्तार करके उन पर मुकदमा चलाने का हुक्म दिया। अमजदी बेगम को दिलासा दिलाते दिलाते खुद ही अपने खालिक़े हक़ीक़ी से जा मिली।
آپ علالت کی وجہ سے بستر سے قدم بھی باہر نہ نکال سکتی تھی۔ اور آخری ہے، خوش قسمتی کی وجہ سے آپ کے والد بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ اب دیکھیں ہمارے پاس چھٹا سوال ہے، درست بیان پر ٹک کا نشان لگائیے۔ تو ہمارے پاس یہ صحیح غلط ہے۔ تو ہمارے پاس دیکھیں اس میں پہلا ہے بی اماں ضلع حیدرآباد میں پیدا ہوئیں، غلط، کیونکہ وہ مراد آباد میں ہوئی تھیں۔ شوکت علی اور محمد علی بی اماں کے بیٹے تھے، بالکل ٹھیک بات ہے، شوکت علی اور محمد علی بی اماں کے بیٹے تھے۔ بی اماں ہمیشہ برقع پہن کر تقریر کرتی تھی، بالکل صحیح، برقع پہن کر ہمیشہ تقریر کرتی تھی۔ عدالت نے علی برادران کو 6 سال کی سزا دی، بالکل غلط، کیونکہ انہیں 2 سال کی سزا دی تھی۔ پھانسی کے بعد لوگوں کے سروں کو خونی دروازے پر لٹکایا گیا، صحیح ہے اس کا۔ رامپور میں ہیضے کی وبا پھیل گئی تھی، غلط ہے، کیونکہ چیچک کی وبا پھیلی تھی۔ بی اماں کا انتقال 1964 میں ہوا، غلط ہے۔ بی اماں انگریزوں سے معافی مانگنے کے خلاف تھیں، بالکل صحیح۔ اور بی اماں نے آل انڈیا مسلم لیگ کے اجلاس میں شرکت کی، بالکل صحیح۔ اب ہمارے پاس اس بک کا آخری سوال ہے کہ پاکستان کے حوالے سے کسی خاتون کی خدمات پر 10 سطروں کا مضمون لکھیے۔ تو ہم مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح پہ لکھیں گے۔ محترمہ فاطمہ جناح بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی بہن تھی۔ فاطمہ جناح نے تحریک پاکستان کی جدوجہد میں ہمیشہ اپنے بھائی کا ساتھ دیا۔ وہ محمد علی جناح کے ساتھ اجلاس میں شرکت کرتی تھی۔ انہیں مسلم لیگ کی پہلی خاتون رکن ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ محترمہ فاطمہ جناح نے مسلم لیگ کے اجلاس میں یہ مطالبہ بھی کیا کہ خواتین کو بھی مجلس عاملہ میں نمائندگی دی جائے۔ محترمہ فاطمہ جناح نے مسلم لیگ میں ہی خواتین کو شامل کرنے کے لیے نمایاں کام کیا اور ان تک قائد اعظم محمد علی جناح کا پیغام پہنچایا۔ محترمہ فاطمہ جناح تحریک پاکستان کی سیاسی سرگرمیوں میں پیش رہیں۔ 1940 میں مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں جب قرارداد پاکستان پیش کی گئی، اس وقت بھی وہ قائد اعظم کے ساتھ تھی۔ انہوں نے نہ صرف تحریک پاکستان کی جدوجہد میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، بلکہ بیماری میں بھی اپنے بھائی قائد اعظم محمد علی جناح کا پورا خیال رکھا۔ قوم محترمہ فاطمہ جناح کی خدمات کے اعتراف میں انہیں مادر ملت کا خطاب دیا، جس کے معنی قوم کی ماں کے ہوتے ہیں۔ مزار قائد اعظم کا نقشہ انہوں نے ہی منظور کیا اور جنرل محمد ایوب خان کے مقابلے میں صدارتی الیکشن میں بھی حصہ لیا۔ تو دوستو اس طرح سے یہ چیپٹر مکمل ہوا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔